अस्सलाम वालेकुम। भारत के अंदर होने वाली एक टी पार्टी ने इस वक्त दुनिया की तवज्जो अपने जानिब मबजूल करा ली है। ये कोई आम टी पार्टी नहीं है, ये भारतीय रियासत बिहार के शहर पटना में होने वाली एक टी पार्टी है जिसके अंदर मुर्दा लोगों ने शिरकत की, यानी कि ऐसे लोग जो इस दुनिया से कूच कर चुके हैं, जो फौत हो चुके हैं, और उनकी तादाद 7 थी। अब ख़ास बात यह है कि इस पार्टी के अंदर, टी पार्टी के अंदर, बहुत अहम सियासतदानों ने भी शिरकत की। बहुत अहम फैसले हुए इस टी पार्टी के अंदर, और जो सबसे अहम सियासतदान जो इस टी पार्टी के अंदर शामिल हुए वो राहुल गांधी थे, जो इंडियन नेशनल कांग्रेस के इस वक्त सबसे बड़े लीडर हैं, और वो वहाँ मौजूद थे उन मुर्दों से मुलाकात करने के लिए। उन्होंने उनके साथ चाय पी, उनके मसाइल सुने, उनके मसाइल के हल की उनको यकीन दहानी कराई, और उम्मीद दिलाई कि वो आने वाले चंद दिनों में कोशिश करेंगे कि वो दोबारा से जिंदा हो जाएं। अब ये मसला है क्या कि भारत के शहर पटना में लोग मर गए, मरने के बाद उनको टी पार्टी पे इनवाइट किया गया, सियासी जमातों के लोग उनसे मिले। एक इंडियन नेशनल कांग्रेस के बहुत बड़े लीडर जो इंदिरा गांधी के पोते और राजीव गांधी के बेटे हैं, राहुल गांधी सोनिया गांधी के बेटे हैं, वो वहाँ आए, वो उन मुर्दा लोगों से मिले, उनके साथ चाय पी, और उनको यकीन दिलाया कि वो आने वाले दिनों में कोशिश करेंगे कि वो जिंदा हो जाएं। तो मामला कुछ यूं है कि इंडिया के अंदर बिहार के इलेक्शन सर पर आ गए हैं, और बिहार के इलेक्शन से पहले भारतीय जनता पार्टी की जो हुकूमत है उसने इलेक्शन कमीशन को इस्तेमाल करते हुए वोटर लिस्टों की रिवीजन की है। उन वोटर लिस्टों की रिवीजन के अंदर उन्होंने हलकों पे जरा नजर डाली कि कौन से ऐसे हलके हैं जहां पर उनके जीतने के चांसेस कम हैं। अब उन्होंने ऐसे हलकों के अंदर इंतखाब किया उन इलाकों का जहां पर ऐसे कौन से ब्लॉक्स हैं जहां पर वो हिस्टोरिकली इलेक्शन हारते रहे हैं, यहां पर कौन से ऐसे इलाके हैं जहां पर वो कम्युनिटीज आबाद हैं जो कभी भी उनके हक में वोट नहीं देती, वो कौन से ऐसे इलाके हैं जहां पर मुसलमानों की अक्सरियत है, क्योंकि मुसलमान तो बीजेपी को बहुत कम वोट देते हैं, अव्वल तो वोट देते नहीं है, लेकिन अगर किसी मजबूरी के तहत दे दें तो उनकी तादाद न होने के बराबर होती है। इसके अलावा ऐसे कौन से इलाके, कौन से ऐसे ब्लॉक्स हैं उस इलाके के अंदर जहां पर नीची जात के लोग, एक जात पात का सिस्टम इंडिया के अंदर मौजूद है, वहां पर शेड्यूल्ड कास्ट के लोग होते हैं, तो वहां पर कौन से ऐसे इलाके हैं जहां पर ऐसे शेड्यूल कास्ट के लोग मौजूद हैं क्योंकि वो बीजेपी को सपोर्ट नहीं करते। तो ऐसे तमाम इलाकों को पेन पॉइंट किया गया, इलेक्शन कमीशन की मदद ली गई, एक स्पेशल इंटेंसिव रिवीजन वहां पे की गई, और इलेक्शन कमीशन ने, होता तो यह है दुनिया भर में कि जब एक इलेक्शन के बाद नई इलेक्शन वोटर लिस्ट आती है तो वोटरों की तादाद में इजाफा हो जाता है, लेकिन बिहार के इलेक्शन में ऐसा एक मौजज़ा हुआ कि जो पिछले इलेक्शन थे, 5 साल पहले होने वाले इलेक्शंस के अंदर जो वोटर लिस्ट थी जिसमें 78 तकरीबन 7 करोड़ 80 लाख लोग थे, उसमें से 78 लाख लोगों को अचानक कम कर दिया गया। और दिलचस्प बात यह है कि जो मैंने आपको इलाके बताए, किन किन इलाकों को प्रायोरिटी पर सिलेक्ट किया गया, वो इलाके जहां से बीजेपी ने कि जीतने के इम्कानात कम थे, जहां पर मुस्लिम अक्सरियती इलाके थे, जहां पर मुसलमानों की आबादी ज़्यादा थी, या यहाँ पर शेड्यूल कास्ट के लोग ज़्यादा बड़ी तादाद में रहते थे, वहाँ पर ये इंटेंसिव रिवीजन किया गया, और वहाँ से वोटर लिस्टों से बहुत बड़ी तादाद में तकरीबन 65,64,75 वोट जो है वो कम कर दिए गए। इसके अलावा जो पहले पुराने वोटर्स थी, जो उनकी कुल तादाद थी वो 7,89,69,844 वोटर्स थे इस इलाके के अंदर, लेकिन अब जो नया ड्राफ्ट सामने आया है उसमें 7,64,05,756 वोटर्स जो हैं वो इस इलाके में रह गए हैं, यानी कि तकरीबन 65,64,000 वोटर्स जो हैं उनका नाम वोटर लिस्टों से निकाल दिया गया है। ये बहुत रिसर्च करके काम किया गया है। ये इन वोटर्स के बारे में ख्याल था कि ये बिहार इलेक्शन के अंदर बीजेपी के खिलाफ वोट डालने जा रहे हैं। अब जो पॉलिटिकल सिचुएशन भारत के अंदर बन गई है इस वक्त, मोदी की सियासत रूबा जवाल है, हर रोज हर गुजरते दिन के साथ वो अपने ताबूत में कीले ठोकते जा रहे हैं, और ये इशू जो वोटर लिस्टों में तहरीफ का इशू है ये उनके गले की हड्डी बन गया, क्योंकि ये एक पूरी एक कैंपेन बन चुकी है भारत के अंदर। और मोदी जो पहले, जिसको सरेंडर मोदी का नाम दिया जा रहा था, जो पाकिस्तान से शिकस्त खाने के बाद सरेंडर कर गया था और उसका नाम ही नरेंद्र मोदी के बजाय सरेंडर मोदी पड़ गया था, और जिसको डोनाल्ड ट्रंप हर गुजरते दिन छेड़ता है उसे कि तुम्हारा तो हमने मुज़ाकरात करा के तुम्हारा हमने जो है
پاکستان کے ساتھ سیز فائر کرایا، تو اب مودی جو ہے اب اس کا نیا تعارف جو ہے وہ ووٹ چور کا بن گیا۔ تو یہ ووٹ چور مودی جو ہے یہ اب چھپتا پھر رہا ہے، کوئی ری ایکشن نہیں دے رہا ہے اس معاملے پر، اور راہل گاندھی اور جو دوسری پولیٹیکل پارٹیز ہیں انہوں نے اس مسئلے کو بہت ہائی لائٹ کر دیا ہے۔ اب اس مسئلے کو ہائی لائٹ کرنے کے لیے راہل گاندھی نے ایک بڑا دلچسپ سٹیپ لیا، کیونکہ ووٹر لسٹوں کو اب بنیاد بنایا جاتا ہے کہ آپ ووٹر لسٹوں میں سے آپ تحریف کیوں کر رہے ہیں، لوگ کم کیوں کر رہے ہیں، تو بنیاد الیکشن کمیشن نے یہ بنائی کہ یہ بہت سارے لوگ یا تو اس علاقے کو چھوڑ کے چلے گئے ہیں یا پھر یہ لوگ اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں۔ تو راہل گاندھی نے تلاش کیا ایسے لوگ جن کو ووٹر لسٹوں سے خارج کر دیا گیا، اور تلاش کیا کہ کیا آیا وہ فوت ہوئے بھی ہیں یا زندہ ہیں۔ تو انہیں 7 لوگ فوراً آسانی سے مل کے 7 لوگوں نے ان سے رابطہ کیا کہ جناب ہم تو زندہ ہیں، ہم تو اس علاقے میں ہمارا ووٹر لسٹ سے نام نکال دیے گا۔ تو راہل گاندھی خاص طور پر پٹنہ پہنچے اور انہوں نے ایک ٹی پارٹی کی، اس ٹی پارٹی کے اندر انہوں نے ان 7 لوگوں کو بلایا، ان کے ساتھ چائے پی اور دنیا کو یہ بتایا، میڈیا کے سامنے اس حقیقت کو آشکار کیا کہ کس طرح بی جے پی اور الیکشن کمیشن مل کر ان الیکشن کو، جو بہار کے الیکشن اس کو ریگ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور اس میں مطلوبہ نتائج حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اب ہم کچھ ذکر کرتے ہیں کہ کون سے ایسے علاقے ہیں۔ سیمانچل کا خطہ جو ہے وہ سب سے امپورٹنٹ ہے۔ سیمانچل میں مسلمانوں کی آبادی جو ہے تقریباً 68% ہے، اور یہاں پر 24 نشستیں ہیں یہاں پر، تو یہاں پر بہت بڑی تعداد میں جو ہے وہ تحریف کی گئی ہے، وہاں سے ووٹر لسٹوں سے لوگوں کو نام نکالا گیا ہے۔ اگر ہم ضلع وائز بات کریں، جیسے پٹنہ کا علاقہ ہے، تو پٹنہ کے علاقے میں تقریباً 4 لاکھ ووٹروں کے نام نکال دیے گئے ہیں، جو کہ 7.8% بنتے ہیں ووٹر لسٹوں کی کل تعداد کا۔ اس کے علاوہ جو مدھوبنی کا علاقہ ہے وہاں سے 3.5 لاکھ ووٹروں کے نام لسٹ سے نکال دیے گئے ہیں، اور یہ 10.4% بنتا ہے ٹوٹل ووٹروں کی تعداد کا۔ جو مشرقی چمپارن کا علاقہ ہے وہاں سے 3,16,000 ووٹروں کا نام نکال دیے گئے ووٹر لسٹ سے، اور یہ تقریباً 8.6% بنتا ہے ٹوٹل ووٹرز کی تعداد کا جو اس علاقے سے جن کو نام نکال دیے گئے۔ گوپال گنج کے علاقے سے 3,10,000 ووٹرز نکال دیے گئے، اور یہ 15% بنتے ہیں جو اس علاقے سے ووٹرز نکال دیے گئے۔ اب جناب یہ جو علاقے سیمانچل کے علاقہ جو ہے نا وہ سب سے زیادہ جو متاثر ہوا ہے، یہاں پر تقریباً 47% جو ووٹر ہیں ان کی چھٹی کرا دی گئی ہے، اور یہ بہانہ یہ بنایا گیا ہے کہ یہاں پر بنگلہ دیش سے آنے والے مسلمان آ کے بس گئے تھے، تو یہ سیمانچل کا علاقہ جو ہے یہ مسلمان اکثریت کا علاقہ تھا، یہاں پہ 68% جو تھے مسلمان رہتے تھے۔ تو اگر 47% ووٹر لسٹ اگر آپ آگے پیچھے کر دیں تو اس کے علاوہ جو پورنیا کا علاقہ ہے اس کے اندر بھی تقریباً 38.4% ووٹ جو ہے ووٹر اڑا دیے گئے وہاں سے۔ تو 24 نشستوں کو مینج کرنے کی کوشش کی ہے سیمانچل کے علاقے میں۔ یہاں پر بی جے پی جو کمزور پوزیشن میں تھی، مسلمان جو 68% ہے اس علاقے کا، مسلمانوں کے بارے میں عام تاثر یہی ہے کہ مسلمان بی جے پی کو ووٹ نہیں دیتے، تو یہ وہاں سے 68% اکثریتی علاقے سے تقریباً اگر آپ 47% ووٹروں کو آگے پیچھے کر دیں، پورنیا کے علاقے میں آپ جہاں پر 38% مسلمان بستے ہیں وہاں سے اگر 12 ووٹروں کو آپ اس لسٹ سے نکال دیں تو یہ ایک ایسا ریگنگ ہے، ایک پری پول ریگنگ ہے جس سے الیکشن کو مینج کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اور انڈین نیشنل کانگریس نے اس مسئلے کو جس طرح سے ہائی لائٹ کیا ہے تو مودی کا بچ نکلنا مشکل ہے۔ یہ ایک ایسا معاملہ ہے کہ جو ایک پورا نیشنل ایشو بن چکا ہے، کشمیر کے اندر بھی جہاں الیکشنز آنے والے ہیں، اس کے علاوہ جہاں جس ریاست میں بھی الیکشن آنے والے ہیں وہاں پر جو دوسری جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں، جو حزب اختلاف کے پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ ایکٹیو ہو گئی ہیں، اور انہوں نے پہرا دینا شروع کر دیا ہے کہ الیکشن کمیشن کے ساتھ مل کے حکومت الیکشن کے ووٹر لسٹوں میں کوئی تحریف نہ کر دے۔